యాతంగి పెన్సిలను కమిసునషు పురుషులు పడుని సాదరునషు దాతవు సనోజినకు నవే పూదిషందే ఉఫ్ అల్లా తోబా దా పాకిస్తాన్ దేఖ లందన్ దే ఉఫ్ అల్లా తోబా దా పాకిస్తాన్ దేఖ లందన్ దే. वेलकम बैक जी। प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान और सियासत और पाकिस्तान। मैं हूं फैसल रहमान, इस्लामाबाद से लाइव। नाज़रीन, मैं अभी थोड़ी देर पहले आपसे जो बात कर रहा था कि कुछ साफियों की तरफ से एक बयान आता है कि जनाब जैसे कि ट्राइबल एरियाज पाकिस्तान से अलग हो जाएंगे, ये हो जाएगा, वो जाएगा, और एक अजीब व गरीब क्योटिक सिचुएशन कर दी गई। लेकिन हमारी कल बात हुई मेंबर नेशनल असेंबली नॉर्थ वजीरिस्तान, जहां पे सबसे ज्यादा प्रॉब्लम कहा जा रहा है कि नजर आ रही है, मोहम्मद कामरान खान साहब से। और उन्होंने कहा जनाब कि इस तरह की कोई बात है नहीं, बल्कि वो इस वक्त हमारे साथ स्टूडियोज में, उन्होंने बल्कि हमें ब्रेक में ज्वाइन भी कर लिया है। मैं थोड़ा सा उनकी तरफ रेफर करूंगा और बताऊंगा कि खुदा न खास्ता अगर भारत या अमेरिका की जानिब से पाकिस्तान के ऊपर एग्रेशन की कोई बात होती है तो इनके ट्राइबल एरियाज, जिनको सो कॉल्ड कहा जा रहा है कि अलग हो रहे हैं, ये वहां के MNA हैं, इनका क्या रवैया होगा जनाब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, ये बात अमेरिका भी कर रहा था जब उनके इलेक्शन कैंपेन हो रही थी बुश और ओबामा की, तो उस वक्त भी ये स्टेटमेंट आए थे कि अमेरिका जो है ट्राइबल एरियाज पर जो है वो हमला करेगा। तो मेरे ख्याल में कबायली आवाम ने बिल्कुल साफ और वाजह कहा था कि ऐसी अगर अमेरिका ऐसी कोई गलती करता है तो कबायली अवाम फौज के शाना बशाना लड़ेगी। आज भी कल हमारे इलाके में बाकायदा अमायदीन ने जरगा किया है और इन हालात में वहां पर जो है वो जरगे हुए हैं और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, कहा है कि अगर इंडिया ने जारहियत की गलती की तो जिस तरह हमने कश्मीर में हम लड़े हैं, 65 में हम लड़े हैं, एक दफ़ा फिर जो है हम फौज के शाना बशाना इंडिया के खिलाफ लड़ेंगे और इंडिया को मुंह की खानी पड़ेगी। कुछ लश्कर की तैयारी की बात भी हुई? बिल्कुल जी, वो बाकायदा जरगा हुआ है और हमारे जरगे में जो फैसला हो जाता है वो जो है फिर नौजवानों ने तो यहाँ तक कह दिया था कि हमें बाकायदा भेजा जाए वहां पर, हम लड़ने के लिए तैयार हैं और हम जो है हर किस्म की कुर्बानी देंगे। तो बड़ी बात है साहब। देखिए, ये मोटिवेशन की आप बात कर रहे थे ना, और ये आई मीन दिस क्वेश्चन इज बेसिकली फॉर ऑल दोस जर्नलिस्ट जो वो बात कर रहे थे कि ये वजीरिस्तान से ताल्लुक, कामरान साहब का MNA वहां से, इनके जरिए में ये फैसला होता है कि वो कहते हैं जी ये जवान तैयार है वहां पर। देखिए, ये बात अब बिल्कुल वक्त आ चुका है कि पाकिस्तान अफगान पॉलिसी को रीडिफाइन करे। देखिए, इंटरनेशनल कम्युनिटी की या पाकिस्तान की रिक्वायरमेंट क्या है अफगानिस्तान के हवाले से? पहली रिक्वायरमेंट यह है कि अफगानिस्तान में दहशतगर्दी कोई ना हो, वहां से दहशतगर्दी दुनिया में एक्सपोर्ट ना हो रही हो। दूसरी रिक्वायरमेंट है कि अफगानिस्तान में ड्रग्स का कोई काम ना हो रहा हो। सर, ये भी पता चला हामिद करजई का जो भाई है, ही इज द बिगेस्ट ड्रग लॉर्ड ऑन द फेस ऑफ द अर्थ। मैं कहूंगा $30 बिलियन का वो जनाब माल भेज रहा है और ये पूरा गेम प्लान ही यही है। और तीसरी रिक्वायरमेंट जो पाकिस्तान की और इंटरनेशनल कम्युनिटी की हो सकती है कि अफगानिस्तान को इंटरनेशनल कंस्पिरेसी और इंट्रीग के लिए मरकज ना बनाया जाए। ये ना हो कि अमेरिका यहां बैठ के चीन और रूस के खिलाफ साजिश करे, या इंडिया यहां बैठ के ईरान और पाकिस्तान के खिलाफ या सेंट्रल एशिया के खिलाफ साजिश करे। ड्रग्स वहां पैदा हो रही हैं। अफगानिस्तान बुनियाद बन गया है पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए, जो इंडिया इस्तेमाल कर रहा है, कैश कर रहा है। तो ये तो कंडीशंस कार्रवाई पूरा ही नहीं करता है किसी सूरत में। लिहाजा पाकिस्तान को हर हाल में अब अपनी पॉलिसी रिडिफाइन करनी है। जब हम अपनी फौजें वहां से बुलाते हैं और ट्राइबल्स पे एतबार करते हैं, जैसे हमने हमेशा किया कि आपको हम इक्विपमेंट देंगे, वेपन्स देंगे, सरफेस टू एयर मिसाइल्स हमारी आर्मी डिप्लॉय करेगी, एयरफोर्स ऊपर प्रोटेक्टिव कवर देगा, फिर हम देखते हैं अमेरिकन किस तरह यहां आते हैं। और फिर अगर हम अफगान तालिबान को, रेजिस्टेंस को सपोर्ट करना शुरू करते हैं, क्योंकि अगर वो उन 3 शराइत पे नहीं मानती है दुनिया, तो फिर आ जाओ, फिर हम मुकाबला करेंगे। देन वील टेल यू व्हाट वी डिड टू द रशियंस। इट्स वेरी सिंपल। कामरान खान साहब, यहाँ पे आप क्या ऐड करेंगे? देखें जी, बिल्कुल मैं समझता हूं कि इसमें कोई शक नहीं है। इंडिया ये उसका एक खुद साख्ता ड्रामा था जो इंडिया ने रचाया हुआ है। जंग तो मैं समझता हूं कि इंडिया को और पाकिस्तान को दोनों को आज वो वक्त नहीं है कि आज न्यूक्लियर वेपन्स हैं, इंडिया के पास भी है और पाकिस्तान के पास भी है। इतनी ही तबाही इधर होनी है, जितनी तबाही इधर होगी उससे ज्यादा उधर होगी, तो मैं समझता हूं कि कोई फायदा नहीं है। बहरहाल, जहां तक ट्राइबल्स बेल्ट की बात है तो वो तो मैंने पहले जो है वाजह कर दिया है कि हमारे लोग, हमारे आबाओ अजदाद लड़े हैं, कश्मीर में लड़े हैं, 65 में लड़े हैं। आज भी वो इस बात को बड़ी खुशी से कबूल करते हैं और वो बेकरार हैं, बेचैन हैं कि कब जो है इंडिया ये गलती करता है कि वो हमारे मशरकी सरहदात में जारहियत करता है। तो कबायली जो है वो बिल्कुल तैयार हैं इसके लिए और इसमें कोई दूसरा रास्ता नहीं है और कोई जो है दूसरा ये इसमें शक भी नहीं होना चाहिए। और खान साहब, ये मुझे बताएं, हम तो चले, मैं आपकी भी वर्जन सुनना चाहूंगा
یہ جو 18 کے قریب 16-18 کانسٹیٹیوٹ بنا دی انڈیا نے، بالکل میں تو یہ کہتا ہوں کہ یہ جو ہو رہی ہے یہ الٹا، یہ جو انڈیا کی بات ہے اس کو تو ہم نے تو بڑا جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ آج بھی ہمارے حکمران بڑا نرم رویہ انہوں نے رکھا ہوا ہے. حالانکہ یہ تو وہ والی بات ہے کہ الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے. آج ہمارے ٹرائبل بیلٹس میں اور سوات کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے میں سمجھتا ہوں کہ اس میں سب سے زیادہ انوالومنٹ جو ہے وہ را کی ہے، سب سے زیادہ انوالومنٹ جو ہے وہ را کی ہے. تو اگر ہم مصلحت پسندی کا ہم نے رویہ رکھا ہوا ہے اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم جو ہے پڑوسی ہیں، ہمسائے ہیں، ہمیں جو ہے امن سے رہنا چاہیے، ہمیں پیس سے رہنا چاہیے، میں سمجھتا ہوں یہ بات ہمارے حکمرانوں کو کہنی چاہیے. ہمارے پاس بالکل میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ را بہت زیادہ جو ہے وہ انوالو ہے، لیکن انہوں نے جو ہے خود ایک ڈرامہ رچایا اور ہماری اس مصلحت پسندی کو یا ہماری امن سے رہنے کی جو ہماری ہے الٹا جو ہے ہم پہ الزام لگایا جا رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک ہمارے حکمرانوں کی طرف سے صاف، اور انہوں نے دیکھیے وہاں پہ گورنمنٹ ہے اور بڑے سنجیدہ لوگ بیٹھے ہیں، اتنی غیر ذمہ دار ہے کہ ابھی تحقیق نہیں ہوئی ہے، ابھی کوئی شواہد نہیں ملے ہیں اور انہوں نے جو ہے کہہ دیا کہ پاکستان، کیونکہ پلان گیم ہی یہ تھا نا جناب، وہ تو تیار بیٹھے تھے نا کہ کب بولے تو ابھی وہ امتحان کا پرچہ آیا نہیں تھا، سوال پہلے ہی انہوں نے بتا دیا. دیکھیں یہ تو اگر ہم پہلے بولتے، ہم ان کو بتاتے کہ دیکھیں یہ آپ جو ہے ہمارے علاقوں میں آپ رائے انوالو ہے اور اس کی انوالومنٹ ہے اور وہ ہمارے اندر حالات خراب کر رہا ہے، تو میں سمجھتا ہوں اگر ہمیں پہلے بولنا چاہیے تھا. شاید اس کو پتہ چل گیا ہے کہ اب جو ہے یہ پروسیس جو ایک شروع ہے تو اس میں یہ بات صاف ہونے والی ہے کہ وہاں پر رائے انوالو ہے، تو انہوں نے پہلے جو ہے اسٹیپ 2 کو پہلے لے لیا. اور یہ ہم گارنٹی کرتے ہیں، گارنٹی آج ہم کرتے ہیں. وی وانٹ ٹو میک اٹ ویری کلیئر ٹو دیم، یو کراس آور بارڈرز بائی اللہ وی میک شیور کہ یو ڈسممبر انٹو 20 اسمال اسٹیٹ. شیخ رشید نے کہا کہ اگر انہوں نے حملہ کیا تو کئی اور پاکستان نکلیں گے ہندوستان میں سے. شیخ صاحب کی طرف باتیں دمدار ہوتی ہیں. کامران خان صاحب نے یہاں پہ ایک بہت اچھی جو بات کی ہے، میں صرف یہ ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں کہ پاکستان میں جو اس وقت میجورٹی ہے پاپولیشن کی وہ ینگ پاکستانیوں کی ہے، ینگ مین اینڈ ینگ وومن، اور انٹرنیٹ ہمارے یہاں بہت استعمال ہے، میڈیا ایک الٹرنیٹ میڈیا ہے. یہ بہت ضروری ہے کہ پاکستانی یہ سمجھ جائیں کہ اس وقت اچانک جب سے یہ ممبئی میں جو ہوا ہے، اس کے بعد جو کراچی میں ہو رہا ہے، اس کے بعد انٹرنیٹ پہ فیصل بس ویری کوئکلی میں یہ بتا رہا تھا کہ ویری کوئکلی کہ بہت سارے انڈین سائبر اس وقت وارفیئر چل رہی ہے اور پاکستانی نام لیتے ہوئے بہت سے لوگ گھس گئے ہیں پاکستانی چیٹ رومز میں، اور یہ کچھ بنے ہوئے ہیں، کچھ سندھ کے اپنے آپ کو دکھاتے ہیں، کچھ پنجاب کے، کچھ اردو اسپیکنگ، کچھ بلوچی اسپیکنگ، کچھ ٹرائبل ایریاز سے، اور وہ ایسی باتیں کر رہے ہیں جو پاکستان کے اندر اسپیشلی دی ینگر جنریشن. اور اس وقت ہمارے یہاں جو آن لائن سائبر میں ینگ پاکستانی 100 ملین ینگ پاکستانیز آر ایکسٹریملی ایکٹیو. آپ کے علاقے سے لے کر کراچی تک اور نارتھ سے ساؤتھ تک پاکستانی ہر جگہ جو ہے انٹرنیٹ میں بہت ایکٹیو، یعنی ان کا پریزنس ہے، اور یہ مس انڈرسٹینڈ کریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. پاکستانیز شوڈ بی اویئر آف دس گیم. انٹرنیٹ بلاگرز کی بات ہو رہی تو یہ بھی ایک وار ہے نا، انہوں نے پوری دنیا میں، کسی سے امریکہ میں بات ہوتی کہتی ہیں پاکستانی ٹیررسٹ دس. میں نے کہا ایک منٹ ٹھہرو، کوئی کون سا پاکستانی ٹیررسٹ؟ میں تو جتنے گورو شوروں سے میری گپ شپ سب کو میں نے کہا ایک منٹ ٹھہرو، اصل اسٹوری یہ ہے. پھر ان کی بھی عقل میں آئی کہ میں نے کہا یہ بات اسپریڈ کرو. تم کیا جو میڈیا تمہیں ڈرامہ دکھا رہا ہے، جو مطلب بلو کو گرین اور گرین کو ریڈ دکھا رہے ہیں، یا تو تم کلر بلائنڈ ہو تو یا پھر ان کو کلر کرنا نہیں آتا. اینی وے سر، تھینک یو ویری مچ. زید صاحب آئی وش کہ کل بھی ہم بیٹھے اور پھر گپ لگائیں اسی کے اوپر، تھوڑی سی ڈیولپمنٹ اور ہو جائے گی. تھینک یو ویری مچ احمد، آپ کا پروگرام میں آنے کے لیے، اور کامران صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا، اسپیشلی آپ آئے جناب. اور آپ کی یہی اسٹیٹمنٹ ہم قوم کو سنانا چاہتے تھے کہ بھائی ہم اکٹھے ہیں، ہم ایک ہیں، آپ ہم سے الگ نہیں اور ہم آپ سے الگ نہیں. 1 کروڑ قبائلی جو ہے وہ پاکستان کی افواج ہیں اور انشاءاللہ ہر وقت تیار ہے پاکستان. یہ چیز فخر ہے صاحب، آپ پہ، آپ کے لوگوں پہ فخر ہے. پاکستان کی آئینی دیوار ہے یہ انشاءاللہ، اور یہ دیوار دشمنوں کو پار نہیں کرنے دے گی، پاکستان میں نہیں داخل ہو سکیں گے یہ انشاءاللہ. ونس مور جی، تھینک یو ویری مچ کامران صاحب، زید صاحب اور احمد صاحب آپ کا. ناظرین اس کے ساتھ ہی پروگرام کو وائنڈ اپ کروں گا جناب، اور کچھ کنکلوژن نہیں کروں گا کیونکہ بڑی انٹرسٹنگ کانورسیشن تھی. آپ لوگ خود سوچیں. تھینک یو ویری مچ فار بینگ ود اس. خدا حافظ.